बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात इस्लामी हिंद हल्क़े कर्नाटक की माहाना न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम है। आज के इस बुलेटिन में जनवरी 2022 में अंजाम पाई चंद नुमायाँ तहरीकी सरगर्मियों की झलकियाँ पेश की जा रही हैं। यकुम ता 10 जनवरी के दौरान हल्क़े कर्नाटक की जानिब से इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह मुहिम मनाई गई। मुहिम के दौरान रियासत भर में मुख्तलिफ़ मक़ामात पर वाबिस्तगान जमात और अहले खैर हज़रात की नशिस्तें मुनक़िद हुईं। माहाना यानतों और बैतुल माल की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। जमात की सरगर्मियों का तारुफ़ कराया गया। हल्क़े के ज़िम्मेदारान में माविन अमीर अलख़ा जनाब मोहम्मद यूसुफ़ कन्नी साहब और हल्क़े के सेक्रेटरी जनाब अकबर अली साहब और जनाब मोहम्मद बिलाल साहब ने मुतअद्दिद मक़ामात के दौरे किए। नुज़मा इलाक़ा अज़ला व ज़िला ने भी अपने इलाक़ों में दौरे किए। मुहिम की चंद झलकियाँ मुलाहिदा फरमाएँ। यकुम ता 3 जनवरी के दौरान शोबे तरबियत की जानिब से बेंगलुरु के शफ़ी बाग में मुंतखब कारकुनान के लिए सहरोज़ा तरबियत गाह का एहतमाम किया गया, जिसमें अमीर हल्क़ा डॉक्टर मोहम्मद साद बेलगामी साहब, सेक्रेटरी हल्क़ा मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब, अरकान शुरा जनाब मोहम्मद अतहरुल्लाह शरीफ साहब, जनाब शबीर अहमद खान साहब, जनाब मोहम्मद कुन्नी साहब, जनाब मुल्ला लियाक़त अहमद साहब के अलावा जनाब शमीमुद्दीन हैदर साहब और जनाब MP बशीर अहमद साहब से 125 अफराद ने इस्तिफ़ादा किया। 5 और 12 जनवरी को बेंगलुरु के सबील रशाद में अमीर शरीयत कर्नाटक मौलाना सगीर अहमद रशादी साहब की सदारत में हालात हाजरा के पेश नज़र हुई नशिस्तों में अमीर हल्क़ा डॉक्टर मोहम्मद साद बेलगामी साहब और सेक्रेटरी हल्क़ा मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब भी शरीक रहे। 5 जनवरी को जैन मिलन के अहिंसा सम्मेलन के ऑनलाइन प्रोग्राम में सेक्रेटरी हल्क़ा जनाब मोहम्मद कुन्नी साहब ने खिताब किया। 8 जनवरी को रियासत के हालात पर तबादला ख्याल के लिए 12 तंजीमों की जानिब से मुनक़िद हुई ऑनलाइन नशिस्त में माविन अमीर अलख़ा ने भी शिरकत की। 8 जनवरी को मरकज़ जमात के हफ्तावारी इज्तिमा में सेक्रेटरी हल्क़ा डॉक्टर मोहम्मद ताहा मतीन साहब ने इंस्टीट्यूशनलाइजिंग इस्लामिक वैल्यूज़ इन सोशल नॉर्म्स के मौजू पर खिताब किया। Jails, go to jails. Who is in jails? The poor people are in jails. The minorities are in jail. जो कमज़ोर हैं उनको जेल भर दिया जाता है। वो एक रिफ्लेक्शन है कि हमारे सोसाइटी के अख्तार क्या है। जस्टिस सिस्टम्स देख लीजिए, अगर कोई अमीर आदमी या उसका जस्टिस हो तो फौरन वो लिस्ट हो जाता है, और कोई गरीब हो कोई वो हो तो वो चलते रहता है 20 साल 25 साल। तो उसमें जिसके पास पैसा है वही वो राज करेगा, वही जीतेगा। 10 और 11 जनवरी को मरकज़ी तालीमी बोर्ड के चेयरमैन जनाब मुस्तफ़ा फारूक साहब की क़ियादत में एक वफ़द ने हल्क़े कर्नाटक का दौरा किया। इस मौके पर वफ़द ने ज़ेनिथ अकेडमी और हिप्पो कैंपस का दौरा किया। दूसरे दिन दफ्तर अलख़ा पर मरकज़ के वफ़द और अमीर अलख़ा की मौजूदगी में हल्क़े कर्नाटक के शोबे तालीम के मेम्बरान की नशिस्त मुनक़िद हुई, जिसमें मरकज़ के मनसूबों की तफ़हीम की गई और हल्क़े की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। मरकज़ी सेक्रेटरी बराए मीडिया व तालीम जनाब सैयद तनवीर अहमद साहब भी शरीक रहे। 17 जनवरी को हासन में मंसूरा ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के मौके पर अमीर हल्क़ा की सदारत में मंसूरा ट्रस्ट की एक नशिस्त भी मुनक़िद हुई। 19 जनवरी को दफ्तर हल्क़ा पर अमीर हल्क़ा डॉक्टर मोहम्मद साद बेलगामी साहब की सदारत में मारूफ मुहक़्क़िक़ व मुसन्निफ़ मैसूर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर मुज़फ़्फ़र असदी साहब के साथ एक मुलाक़ात व तबादला ख्याल का प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। हल्क़े के दीगर ज़िम्मेदारान भी मौजूद रहे। 22 जनवरी को टुमकुर के रुकन जमात जनाब सैयद असलम साहब का इंतकाल हो गया। ज़िम्मेदारान हल्क़ा ने मरहूम के हक़ में ताज़ियत पेश की है। 24 जनवरी को हिजाब, सूर्य नमस्कार और फ़िरक़ा वाराना वाक़ियात के तनाज़ुर में हल्क़े की जानिब से बेंगलुरु के बिफ्ट पर खुसूसी प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, जिसमें अमीर हल्क़ा, मायून अमीर हल्क़ा और हल्क़े के सेक्रेटरी जनाब अकबर अली साहब और मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब शरीक रहे। वसी कवरेज हासिल हुआ। उडुपी में वहाँ की एक प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज में मुस्लिम तालिबात को हिजाब का मसला उठाकर जिस तरह तालीम से महरूम किया गया है, एक छोटी सी बात थी और एक बुनियादी हक़ है जो हमारे मुल्क में कोई नई बात नहीं है। और क्या ड्रेस पहना जाए और ख़ुसूसन मुसलमान पर्दा और हिजाब का जो एहतमाम करते हैं ये कोई नई बात नहीं है, मगर इसको इश्यू बनाकर वहाँ की एक प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज में जहाँ कोई अपना कोई यूनिफॉर्म भी नहीं है, मुस्लिम तालिबात को हिजाब पहनने की वजह से जिस तरह रोका गया और गुज़िश्ता 3 हफ़्तों से बराबर वो तालीम से महरूम है। और हम देख रहे हैं कि वो कॉलेज में कॉरिडोर में बैठने पर मजबूर हो रही हैं। पहले ही मुस्लिम तालिबात के एजुकेशन के मामले में उनके पीछे रह जाने का एक इशू है जिससे हम जूझ रहे हैं। ऐसे में
ان کو ایک تو اپنے حجاب کے سلسلے میں محروم کرنا ان کے حق سے، دوسرا تعلیم سے ان کو محروم کرنا، اور تیسرا ان کی جو ڈگنیٹی ہے اس کو متاثر کرنا، یہ سب باتیں ہمارے دستور اور بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اس معاملے میں وزیر تعلیم نے بھی محض اس کو ایک انڈسپلن کہا ہے، حالانکہ یہ بنیادی طور پر ایک ایسے حق کی بات ہے جس کو کورٹس نے یہاں ہمارے اپنے ملک میں اپہلڈ کیا ہے۔ چنانچہ ہماری گزارش یہ ہے کہ اس کو خواہ ایک ایشو بنانے اور مزید لمبا کھینچنے کے بجائے مقامی طور پر اس کو حل کیا جائے، اور وہاں پولرائزیشن اور مسٹرسٹ کے اور عدم اعتماد کے ماحول کو پیدا کرنے کے بجائے ایک خوشگوار ماحول میں اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے، اور لڑکیوں کے اس بنیادی حق کو تسلیم کیا جانا چاہیے اور اس کا موقع ان کو ضرور ملنا چاہیے۔ 25 جنوری کو کرناٹکا مسلم متحدہ محاذ کے ایک وفد نے ضلع گدگ کے نردگند مقام کا دورہ کیا۔ شہید اور زخمی نوجوانوں کے گھر والوں سے ملاقاتیں کی گئیں۔ وفد میں معاون امیر الخواہ جناب محمد یوسف کنی صاحب اور APCR کے سیکریٹری جناب محمد نیاز احمد صاحب بھی شریک رہے۔ 26 جنوری کو دفتر حلقہ پر امیر الخواہ کی صدارت میں حلقے کی شورا کا خصوصی اجلاس منعقد کیا گیا۔ 27 جنوری کو دفتر حلقہ پر امیر الخواہ کی صدارت میں حلقے کے تمام سیکریٹریز، معاون سیکریٹریز اور PROs کی سہ ماہی جائزہ نشست منعقد ہوئی۔ 29 جنوری کو بنگلور کے بفٹ پر کرناٹکا مسلم متحدہ محاذ کی جانب سے خصوصی پریس کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں جماعت کی جانب سے امیر الخواہ، معاون امیر الخواہ اور APCR کے سیکریٹری بھی شریک رہے۔ 29 جنوری کو امیر الخواہ کی صدارت میں نظمائے علاقہ، اضلاع و ضلع کی آن لائن جائزہ نشست منعقد ہوئی۔ حلقے کے سیکریٹریز اور شعبہ خواتین کے ممبران بھی اجلاس میں شریک رہے۔ 29 اور 30 جنوری کو سیکریٹری حلقہ مولانا وحید الدین خان صاحب نے بنگلور کے میسور روڈ مقامی جماعت کا تربیتی دورہ کیا۔ 30 جنوری کو امیر الخواہ نے بنگلور کے شیواجی نگر مقامی جماعت کا جائزہ و احتسابی دورہ کیا۔ اب چند ضلعی و مقامی خبریں ملاحظہ فرمائیں۔ 13 جنوری کو بیدر میں صحافیوں سے ملاقات کا سالانہ پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں جماعت کے مقامی ذمہ داران نے خطاب کیا۔ 13 جنوری کو ٹمکور میں اسلامک سینٹر کی جانب سے مسلسل 100 دنوں کے لیے نماز فجر کی پابندی کرنے والے 16 بچوں کی ہمت افزائی کے لیے ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں بچوں کے لیے بائیسیکلز کا انعام دیا گیا۔ مقامی علماء کے علاوہ حلقے سے معاون امیر الخواہ نے شرکت و خطاب کیا۔ 14 جنوری کو ضلع ہاسن کے ریہڑی میں مثالی بستی پروگرام کے تحت آدرشا گرام سمیتی کا قیام عمل میں آیا۔ تقریب میں معاون امیر الخواہ نے شرکت کی۔ 23 جنوری کو ضلع دکشن کنڑا کے اپننگڑی کے شعبہ دعوت کی جانب سے سبرامنیہ شیترا مٹھ کے سوامی جی سے ملاقات کی گئی۔ 23 جنوری کو چکمنگلور کے شعبہ دعوت کی جانب سے کوپا تعلقے کے مٹھ کا دورہ کیا گیا۔ مٹھ کے آچاریہ سے ملاقات کی گئی اور تحفہ کتب پیش کیا گیا۔ 26 جنوری کو رفقائے جماعت کے لیے منگلور میں سوشل میڈیا ورکشاپ منعقد کیا گیا۔ 26 جنوری کو بنگلور کے یشونت پور یونٹ کی جانب سے کل یومی تربیتی اجتماع منعقد کیا گیا۔ معاون سیکریٹری الخواہ جناب لطیف اللہ خان منصوری صاحب اور ناظم میٹرو شیخ ہارون صفدر صاحب مہمانان خصوصی رہے۔ 30 جنوری کو اڑپی کے وابستگان کا تربیتی اجتماع صالحات اسکول گھوڑے میں منعقد کیا گیا۔ سیکریٹری الخواہ جناب محمد کنی صاحب اور انچارج سیکریٹری حلقہ محترمہ تشکیلہ خانم صاحبہ مہمانان خصوصی رہے۔ اب چند ذیلی تنظیموں کی خبریں ملاحظہ فرمائیں۔ 19 جنوری کو رفا چیمبر آف کامرس بنگلور میٹرو کی جانب سے سلام سینٹر میں ایک خصوصی پروگرام منعقد ہوا، جس میں معاون امیر الخواہ اور رفا کے ذمہ داران نے خطابات کیے۔ 23 جنوری کو سالیڈیرٹی کی جانب سے آن لائن ارننگ اینڈ ای کامرس کے عنوان پر ایک آن لائن ویبینار منعقد کیا گیا، جس میں سالیڈیرٹی کے ممبر جناب حمزہ معظم علی صاحب نے رہنمائی کی۔ 26 جنوری کو سنویدنا بنگلور اور آٹی نگر کلا ساہتیہ ویدیکے کے اشتراک سے کوویمپو پارک میں یوم جمہوریہ کے موقع پر دستور ہند سے واقفیت کے لیے پروگرام منعقد کیا گیا۔ 30 جنوری کو مساجد کونسل کرناٹک کی جانب سے ضلع بیدر کے ہمن آباد میں مساجد کے ذمہ داران کے لیے اجلاس منعقد کیا گیا۔ معاون امیر الخواہ جناب محمد یوسف کنی صاحب، سیکریٹری حلقہ مولانا عبدالغفار حامد عمری صاحب اور مساجد کونسل کے صدر جناب ذاکر حسین صاحب نے خطابات کیے۔ HRS کی جانب سے جنوری کے مہینے میں ویکینڈ کرفیو کے موقع پر میسور کے غریب علاقوں میں تقریباً 600 فوڈ پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ اسی طرح سردی کے موسم کے تناظر میں بیدر میں تقریباً 200 مستحقین میں کمبل تقسیم کیے گئے۔ محترم ناظرین، آج کی نیوز بلیٹن میں بس اتنا ہی۔ آپ کے میزبان لطیف اللہ خان منصوری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔